अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। डॉन न्यूज़ पर इन फोकस के साथ मैं हूं नादिया नकी। खैबर पख्तूनख्वा में बहुत ही बड़े पैमाने पर तबाही के मनाजिर आज पूरे दिन आप अपनी स्क्रीन पर भी देखते रहे हैं और आपने देखा कि सैलाब से जो तबाहकारियाँ इस वक्त हुई हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर को, मुताद्दिद मकानों को यानी इंतहाई नुकसान पहुँचा है और 4 अजला ऐसे बताए जाते हैं जो शदीद मुतासर हुए हैं। खैबर पख्तूनख्वा में शदीद बारिश, क्लाउड बर्स्ट, लैंड स्लाइडिंग, आसमानी बिजली गिरना और उसके नतीजे में जो सैलाब की सूरत हाल है वो इंतहाई उसने तशवीशनाक सूरत हाल पैदा की। कई ऐसी मकानात जो मुनहदम हुए, कई लोग जो हैं उनको मुंतकिल कर दिया गया। इमदादी कार्रवाइयों में मुश्किलात ज़ाहिर है, मौसम के बायस बड़ी मुश्किलात भी हुई और हमने देखा कि खैबर पख्तूनख्वा का जो वज़ीर आला का हेलीकॉप्टर है जो कि इमदादी कार्रवाई के लिए जा रहा था वो भी इसी हादसे का शिकार हुआ और उसमें जितने लोग सवार थे वो शहीद हुए। दूसरी जानिब वज़ीर आज़म की जानिब से इमदादी कार्रवाइयाँ तेज़ करने की NDMA को भी हिदायत दी है। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने यौम सोग का ऐलान किया है। दिन भर में हमने देखा कि गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा हों या फिर चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बैरिस्टर गौहर हों, वो यही अपीलें करते रहे हैं कि इस वक्त जो मुश्किल की घड़ी खैबर पख्तूनख्वा पर आई है, सबको मिलकर काम करना है और जल्द से जल्द इमदादी कार्रवाइयों को तेज़ करना है ताकि लोगों को मुश्किल से बचाया जा सके। इसी सब पर बात करते हैं। हमारे साथ इन फोकस हैं फराज अहमद मुग़ल साहब, तर्जुमान हैं खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत। बेहद शुक्रिया फॉर जॉइनिंग अस फराज साहब। इस वक्त जो ताज़ा तरीन सूरत हाल है, जिस बड़े पैमाने पर तबाही हुई है, हमारे नाजरीन के लिए बताइएगा कि कितनी जानों का ज़िया हुआ है और जो इंफ्रास्ट्रक्चर को नुकसान पहुँचा है और जितने अजला में सबसे ज़्यादा इस वक्त एमरजेंसी नाफिज है। ये जो पिछले 24 घंटों में खैबर पख्तूनख्वा के हादसात हुए उसमें मजमूई तादाद जो इस वक्त हमें रिकॉर्ड हुई है वो 146 अफराद जो है शहीद हुए हैं और 15 जख्मी हैं। और आपको बताते चलो कि बाजवड़ में जो है जो दरिया में फंसे थे 11 अफराद को वो भी रेस्क्यू कर लिया गया। इस वक्त तकरीबन खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने 4,500 से जाहिद लोगों को जो है वो रेस्क्यू और महफूज मकामात तक मुंतकिल कर दिया गया। ये ऑपरेशन ये इससे पहले कुदरती आफात आने से पहले खैबर पख्तूनख्वा जारी कर दिया था जिसमें काफी तादाद में जो है हुकूमत खैबर पख्तूनख्वा की मशीनरी जिले इंतजामिया रेस्क्यू 1122 हाई अलर्ट थी। सानिया सवात के बाद जो है हुकूमत ने 200 मीटर के में आने वाले दरिया सिंध में नदी नालियों के करीब गैर कानूनी तजावुज़ात जो है वो भी और ये ऑपरेशन बदस्तूर 2 माह से जारी था। अच्छा। डेरा इस्माइल खान से लेकर चित्राल तक ये बगैर बिला तफरीक ये ऑपरेशन जारी था और इसमें काफ़ी नुकसानात हुए हैं। इसमें खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत को बहुत सारा सियासी ये तजावुज़ात ख़त्म करने में बहुत सारा सियासी प्रेशर भी है, बहुत सारा प्रेशर। लेकिन खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अमीन गंडापुर ने बिला तफरीक ऑपरेशन का कहा था कि अपना हो या गैर हो उनके खिलाफ सख्त तरीन कार्रवाई की जाए, गैर कानूनी चीज क्योंकि और हमारे इसके अलावा नदी नालों और दरिया जितने भी थे उनके करीब जो है स्पेशल रेस्क्यू 1122 के यूनिट भी बनाए गए थे। अच्छा, ठीक है। और इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा के 2 हेलीकॉप्टर जो थे वो पिछले 2 माह से जो है वो रेस्क्यू 1122 को वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा जो बाकी गुज़िश्ता अदवार में खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला के ज़रिए इस्तेमाल होते थे, लेकिन जब वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अमीन गंडापुर ने हल्फ उठाया तो उन्होंने उसके बाद बाजवड़ में जो वाक़यात रहनुमा हुए थे उस टाइम से वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने जो है रेस्क्यू 1122 को ये दोनों हेलीकॉप्टर वक्फ कर दिए थे। अच्छा। आज एक वाक़या पेश आया है जिसमें एक खैबर पख्तूनख्वा का M17 जो हेलीकॉप्टर है वो क्रैश कर गया है जिसमें हमारे 5 जवान जो है वो शहीद हो चुके हैं। 2 पायलट समेत 5 अफराद जो है वो शहीद हो चुके हैं। सही है। मुझे अब ये बताइएगा फराज अहमद मुग़ल साहब, क्योंकि आपने बताया कि पहले तजावुज़ात के खिलाफ ऑपरेशन हो रहा था, लेकिन जो तबाही हुई है और जिन लोगों को महफूज मुकामात पर आप लोग लेकर चले गए हैं, वफाकी हुकूमत की जानिब से भी कहा गया है कि ताउन के लिए इमदादी कार्रवाइयाँ तेज़ करने के लिए वज़ीर आज़म ने NDMA को भी कह दिया है। जिन लोगों को अब वहाँ पे ज़ाहिर है क्योंकि तबाही इतने बड़े पैमाने पर है, उनको आप लोग महफूज मकामात पर तो शिफ्ट कर रहे हैं, लेकिन क्या सूबाई हुकूमत ने उनके लिए इंतज़ामात रखे हुए हैं? जी, खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने जितने भी 7 करीबी डिस्ट्रिक्ट थे वहाँ पे जितनी
सरकारी इमारतें थी उनको खाली करवा दिया गया है। वहाँ पर तमाम तर इंतजामात, शेल्टर, होम बना दिए गए हैं जहाँ पर मुतासरीन को वहाँ पर महफूज मकामात पर मुंतकिल करके वहाँ पर खाने पीने रिहाई तमाम तर इंतजामात कर लिए गए। इसके अलावा खैबर पख्तूनख्वा के जितने भी डिस्ट्रिक्ट है वहाँ से बड़ी तादाद में मशीनरी, जो करीबी डिस्ट्रिक्ट है मुतासरा इलाकों के, वहाँ की जितनी मशीनरी थी, व्हीकल्स थे, वो तमाम तर इन इलाकों में भेज दी गई है। और इसके साथ साथ हेलीकॉप्टर जो हैं हमने प्राइवेट जो थे वो भी हायर कर लिए हैं। इस वक्त एनडीएमए या वफाकी हुकूमत सिर्फ बातों तक और इस चीज तक महदूद है कि हम मदद कर रहे हैं, करेंगे, लेकिन इसके बड़ा हादसे के इंतजार में बैठी है। अभी तक वफाकी हुकूमत ने किसी किस्म का खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के साथ तावन नहीं किया। ये सिर्फ यहाँ पे बैठकर टॉक शोज में, प्रोग्रामात में बैठकर ये सिर्फ कह रहे हैं। और वज़ीर-ए-आज़म साहब तो हमेशा उनकी तो या तो सुनी नहीं जाती या सुनी जाती है, और खैबर पख्तूनख्वा के साथ सौतेली माजरा सलूक वो खुद ही करना चाहते हैं। नहीं, लेकिन एनडीएमए तो पीडीएमए के साथ कोऑर्डिनेट करती है ना, तो उन्होंने एनडीएमए को हिदायत दी है। एनडीएमए ने 24 घंटे पहले बताया हुआ है पीडीएमए ने एनडीएमए को, लेकिन किसी किस्म का तावन नहीं किया गया एनडीएमए की जाने से। उनके पास हेलीकॉप्टर्स हैं, उनके पास अपनी तमाम तर मशीनरी है जो पूरे पाकिस्तान में वो कर सकते हैं। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह खैबर पख्तूनख्वा के पास मशीनरी, रेस्क्यू 112 और मशीनरी बहुत है अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन ये सानिया, ये मुल्क का सानिया है। ये बिल्कुल आप दुरुस्त कह रहे हैं। अब देखते हैं सियासी यहाँ पे बिल्कुल आपने सही कहा, इसमें कोई सियासी पॉइंट स्कोरिंग नहीं है। और आप भी ये देखिए कि किस तरह से वफाकी हुकूमत एनडीएमए के जरिए मदद कर रही है। ऐसा हो नहीं सकता कि इतना बड़ा सानिया हो जाए और खामोशी इख्तियार कर ली जाए। आज सुबह से ही हम देख रहे हैं, लेकिन हम दुआ गो हैं कि जल्द से जल्द इस कुदरती आफत से जो लोग मुतासर हुए हैं उस पर काबू पा लिया जाएगा और उनकी दादरसी भी हो सकेगी। यहाँ पर वक्त हुआ है एक ब्रेक का। वेलकम बैक। इन फोकस है बैरिस्टर अकील मलिक, वजीर मुमलिकत बराए कानून और इंसाफ। बेहद शुक्रिया फॉर ज्वाइनिंग अस। बैरिस्टर साहब, पहले आज सेनेट का जिक्र कर लेते हैं क्योंकि ये बहस आज सेनेट में भी हुई और गुज़िश्ता रोज़ से कई लोगों की दिल आज़ारी भी हुई है। सोशल मीडिया पे भी आपने देखा कि किस तरह से लोग इसके हवाले से हुकूमत वक्त से सवाल उठा रहे हैं कि ऐसा कैसे मुमकिन है कि यौम आज़ादी के मौके पर जो इश्तहारात वफाकी हुकूमत की जानिब से छापे गए, दिए गए, उस सब में बानी जो पाकिस्तान है कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह, उनकी तस्वीर को बिल्कुल ही माइनस कर दिया गया। किसी हुकूमत ने ऐसा नहीं किया। ये इतनी बड़ी गलती है किसकी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नादिया साहब बहुत बहुत शुक्रिया। देखिए, बड़ी अफसोसनाक बात है कि ऐसा हुआ है और आज ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस आज़म ज़ी तारड़ साहब ने भी ये बात की कि इसकी प्रॉपर इंक्वायरी होगी, इसकी रिपोर्ट जो है वो हाउस को भी पेश की जाएगी और मुख्तलिफ मिनिस्ट्रीज़ हैं, मुख्तलिफ सरकारी और गैर सरकारी इदारे हैं, वो इश्तहारात देते हैं। अब ज़ाहिरी बात है कि ये कोई एक सेंट्रल जो है इदारा या मिनिस्ट्री है वो नहीं देती, मुख्तलिफ मिनिस्ट्रीज़ देती हैं, मुख्तलिफ इदारे देते हैं। अब ये देखने की ज़रूरत है क्योंकि इसको प्रोब होना चाहिए और ऐसा नहीं हो सकता कि बानी पाकिस्तान की जो तस्वीर है, बानी पाकिस्तान की जो तस्वीर है उसको आप किसी हवाले से भी, वेदर नोइंगली, अननोइंगली, एरोनियसली और अदरवाइज जो है उसको माइनस किया जाए या गफलत में या अदरवाइज उसको ना लगाएं, तो ऐसा नहीं हो सकता। कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की वजह से ही आज इस मुल्क में अल्हम्दुलिल्लाह हम एक आज़ाद ज़िंदगी गुजार रहे हैं और ये मुल्क भी उनकी बदौलत है अल्लाह ताला के बाद। तो मैं समझता हूँ कि बिल्कुल ऐसा नहीं होना चाहिए था। इंफॉर्मेशन मिनिस्ट्री जो है वो इसको डील नहीं करती। आप कह रहे हैं कि मुख्तलिफ इसमें वजारतें होती हैं। हमारी इंफॉर्मेशन के मुताबिक तो इंफॉर्मेशन मिनिस्ट्री बेसिकली उसी का काम है और वही ये सब कुछ करती है। देखें, इट्स सर्टेनली नॉट जस्ट लिमिटेड टू इंफॉर्मेशन मिनिस्ट्री। मैंने यही आपसे जिक्र किया कि आज आज़म ज़ी तारड़ साहब ने भी ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस ये जिक्र किया कि मुख्तलिफ मिनिस्ट्रीज़ हैं, मुख्तलिफ सरकारी और गैर सरकारी इदारे हैं और ऐसा क्यों हुआ, बिकॉज इसका प्रोब होना चाहिए और होगा। ये नहीं कहा जा सकता कि ऐसी बड़ी गफलत या ऐसी एरोनियसली, नोइंगली या अननोइंगली या इवन अदरवाइज ऐसी कोई भी आप चीज़ हो उसको परमिट करने या उसकी इजाज़त दें, तो इसकी तो बिल्कुल इजाज़त नहीं है। और ये मेरी अपनी दिल आज़ारी भी हुई है। मैं आपको ये कह सकता हूँ कि फाउंडर ऑफ द नेशन
کی تصویر اگر اشتہارات پہ نہیں ہے اور جس کی مطلب میں تو یہ کہتی ہوں کہ ہمارا تو جشن آزادی پر سب سے پہلے اگر کسی کی تصویر آپ کے ویژن میں بھی آتی ہے, آپ کے ذہن میں بھی آتی ہے, تو وہ قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ کی آتی ہے, علامہ اقبال کی آتی ہے, اور اس کے بعد جو تحریک کے اندر جتنے بھی لوگ انوالو تھے ان کی آتی ہے. بٹ اٹ آلویز اسٹارٹس فرام فاؤنڈر آف دا نیشن. بٹ ود ڈیو ریسپیکٹ بیرسٹر صاحب, یہ جو اشتہار ہے اس کے نیچے وزارت اطلاعات و نشریات لکھا ہوا ہے, تو میرے خیال سے تارڑ صاحب سے پوچھنا چاہیے, اعظم نذیر تارڑ صاحب سے نہیں, عطا اللہ تارڑ صاحب سے پوچھنا چاہیے, جو کہ منسٹر آف انفارمیشن ہے اور جن کو اعزاز بھی دیا گیا ہے. جی میں یہی کہہ رہا ہوں کہ جس کسی کی غفلت سے ہوا, جس کسی کی جانتے یا بوجھتے یا ایسی unknowingly اگر ایسی کوئی بات ہوئی ہے تو بالکل یہ انکوائری ہوگی and they will be held responsible. یہ نہیں ہو سکتا کہ کوئی ذمہ داری سے اور کیونکہ فلور آف دا ہاؤس پہ بھی ہوا, لیکن اس کے اوپر بات کرنا ضروری تھا اس لیے کیونکہ بالکل جیسے آپ کی دل آزاری ہوئی ویسے پوری قوم کی بھی دل آزاری ہوئی ہے اس پر. دوسری بات جو ہم نے دیکھا وہ اپوزیشن کڑی تنقید کا نشانہ اس وقت حکومت کو بنا رہی ہے, جو کہ آج کے سینٹ میں بھی ہم نے دیکھا سول ایوارڈز کے حوالے سے. وہ یہ کہتے ہیں کہ مطلب سب کو سول ایوارڈز دے دیے گئے, لیکن تحریک انصاف نے یہ بھی کہا کہ ان کے جو ٹائیگرز ہیں جنہوں نے مارکہ حق میں پوری رات بھارت کے بیانیے کی نفی کی اور ان سے بالکل باقاعدہ طریقے سے لڑائی رکھی سوشل میڈیا پر, ان کو بھی ملنا چاہیے تھا. یہ ان کی ڈیمانڈ ہے. دیکھیں میں بالکل یہ بات دوبارہ ایٹ دا کاسٹ آف ریپیٹیشن کہوں گا کہ آج تارڑ صاحب نے یہ بالکل بات کی آن دا فلور آف دا ہاؤس کی, اور ہم اپریشیٹ کرتے ہیں. یہ نہیں کہ آپ کسی سیاسی دھڑے میں یا کسی سیاسی جماعت کے ساتھ آپ کی وابستگی ہے تو تب دیکھیں فرسٹ اینڈ فارموسٹ ہم پاکستانی ہیں, اور بحیثیت پاکستانی اس کروشل ٹائم پہ جس کسی کا جو کردار تھا, جو رول تھا, ویدر ان کو اوارڈ ملا ہے یا نہیں ملا, آئی تھنک وہ لائق تحسین ہے کہ ان کا جو کردار رہا, ان کی جو کنٹریبیوشن رہی بحیثیت پاکستانی, اور اس جنگ میں ویدر اٹس دا نارمل وارفیئر جو ایک آپ اپنے آرٹلری کے ساتھ لڑتے ہیں یا ڈیجیٹل وارفیئر میں, تو میرے خیال سے پاکستانی ہونے کا ثبوت جو ہے ہم سب نے دیا ہے. اور یہ ایسی بات نہیں ہے کہ کسی کو ایوارڈ ملا یا کسی کو نہیں ملا. ہم اپریشیٹ کرتے ہیں تمام تر, ویدر وہ پی ٹی آئی کے سوشل میڈیا کے لوگ ہوں یا پورے پاکستان کے سوشل میڈیا کے لوگ ہوں, تو بالکل نوجوانوں نے جو ڈیجیٹل وارفیئر کے ڈومین میں اپنا لوہا منوایا ہے, اور بالکل ان کو اپریشیٹ ہونا چاہیے. اور اپریشیٹ گائے بگائے وزیر اعظم صاحب نے بھی کیا, اور تمام تر عسکری جو ادارے ہیں انہوں نے بھی کیا. تو یہ نہیں ہے کہ اپریشیٹ نہیں ہوئے. اینڈ آئی تھنک جو ایوارڈز کی جہاں تک بات ہے تو بالکل وہ 5-6 وزراء کے علاوہ بیشتر ایوارڈز جو ہیں وہ شہداء کی فیملیز اور جو لوگ افواج پاکستان سے یا ہمارے قانون نافذ کرنے والے ادارے تھے انہی سے گئے ہیں, whether that's نیوی, ایئر فورس, آرمی, آرم فورسز, ان کو مینلی وہ ایوارڈز دیے گئے ہیں. اس میں 5-6 یا 6-7 وزراء تھے, ان کی بھی بیکاز آبویسلی ایک وار روم سچویشن تھی, اور وار روم کیبنٹ جو تھی اس میں ان کا کلیدی کردار تھا, اور انہوں نے راؤنڈ دا کلاک جو ہے whether that's transmission of the information اور میکنگ ٹائملی ڈیسیجنس, تو وہ تمام تر معاملہ جو ہے وہ انہوں نے کیا, اور اس پہ آئی تھنک اگر ان کو اپریشیٹ کیا گیا, سو وی مسٹ آل کم ٹوگیدر اینڈ اپریشیٹ دیئر ایفرٹس ایز ویل. دیکھیں بالکل کوئی بھی میں سمجھتی ہوں کہ جس وقت یہ مارکہ حق ہوا, جیسے آپ نے بیان بھی کیا, پوری قوم بھی متحد تھی اور سب نے اپنی کیپیسٹی کے اندر کردار ادا کیا ہے. لیکن آپ لوگوں پہ جو تنقید بن رہی ہے وہ کسی عسکری قیادت کو, مطلب جتنے بھی ہمارے سروسز چیفز ہیں یا پھر وہ جو غازی ہیں, وہ جنہوں نے جا کر باقاعدہ اس کے اندر حصہ لیا ہے, اس پہ کسی نے بھی سوال نہیں اٹھائے. سوال وزراء پر اٹھے کہ یہ تو ان کا کام تھا. ظاہر ہے ان کا کام تھا ایک تو پرفارم کرنا, اور دوسری بات یہ کہ مارکہ حق میں اپوزیشن کہہ رہی ہے انہوں نے کیا کام کیا. پھر ایک سوال سینیٹر ہمایوں مومن نے اٹھا دیا, انہوں نے کہا پھر اگر ایسا ہی ہے کہ آپ نے دینا ہے تو اصل جو آرکیسٹریشن ہے وہ تو آپ لوگوں نے خود بتایا کہ میاں محمد نواز شریف نے کی تھی, تو ان کو بھی ایوارڈ دینا چاہیے تھا. دیکھیں وزیر اعظم کا بھی نام تھا اور انہوں نے اپنا نام خود جو ہے لسٹ سے کاٹا, اور انہوں نے اس چیز کو کیا کہ بالکل انہوں نے اپنا نام, اپنی سجیشن یا اپنا جو ان کو سجیسٹ کیا ہوا تھا, یہ ریکمینڈ کیا ہوا تھا, تو انہوں نے اپنی ریکمنڈیشن کو کاٹ دیا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ اس چیز پہ نہیں آنا چاہیے کہ کس کو ملا کس کو نہیں ملا, اور
जिन लोगों ने परफॉर्म किया, जिन लोगों ने काम किया, वेदर उनको मिला या नहीं मिला, वी शुड बी अबव ऑल ऑफ दिस एज पाकिस्तानीज। वी आर प्राउड, और हमारा यकीन जाने के सर फ़ख्र से बुलंद है कि अल्हम्दुलिल्लाह दुश्मन को मुंह तोड़ जवाब दिया, और जिस तरह और जिस कैपेसिटी में, जिस कैपेबिलिटी के साथ तमाम पाकिस्तानियों ने, वेदर वो हुकूमत में हो, अपोजिशन में हो, सोशल मीडिया पे हो, ऑन ग्राउंड हो, जिधर हो, सबको अप्रिशिएट करना चाहिए। और मैं तो एटलीस्ट सबको अप्रिशिएट करता हूं। आप तो कर रहे हैं सर, लेकिन आप भी उस कमेटी में चले जाएं फिर, जो अवार्ड के लिए जो पूरी कमेटी है उसके अंदर आपकी भी इनपुट होनी चाहिए, क्योंकि बहुत सारे लोगों पे वैसे वाकई तनकीद तो बनती है, लेकिन आई डोंट वांट टू गेट इनटू दोस डिटेल्स। लेकिन बहरहाल लेट्स मूव फॉरवर्ड। जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट मेरे लिए इस वक्त मसला है वो है उस एक्ट की तरमीम के हवाले से जिस पे एमनेस्टी इंटरनेशनल साउथ एशिया के रीजन ने भी बाकायदा तौर पर कहा है कि पाकिस्तान ने की कौमी असम्बली ने जो एंटी टेररिज्म एक्ट 1997, जिसे अमेंडमेंट 2024 के नाम से आप लोगों ने पास किया है, उसमें जो ये कहा गया कि 3 माह के लिए जो इदारे हैं, जो तरमीम की गई है, उसके तहत मुसल्लह अफवाज या सिविल आर्म्ड फोर्सेस किसी भी शख्स को हिफाजती हिरासत में रखने के मजाज होंगे जो मुल्की सलामती, दिफा, अमन व अमान, अगवा बराए तावान और टारगेट किलिंग में मुलव्वस पाया जाता है, उसे हिरासत में रखा जा सकेगा। तो इस पे एमनेस्टी इंटरनेशनल भी कहती है कि दिस इज़ अगेंस्ट द पॉलिटिकल सिविल राइट्स, लिबर्टीज़, एंड एट द सेम टाइम जो फेयर ट्रायल का एक राइट है वो आप एक तरह से छीन रहे हैं लोगों को। तो पहले तो ये एक्सप्लेन कीजिए सर कि ये जो अमेंडमेंट हुई है, तरमीम हुई है, इसकी क्यों ज़रूरत पेश आई? मैं आपका शुक्रगुजार हूँ कि आपने एटलीस्ट मुझे एक्सप्लेनेशन का मौका दिया इस तमाम तर मामले के ऊपर। देखें, इस कानून को अगर आप देखें तो उसमें जो फाइनल उसका वर्जन है उसमें सफिशेंट ग्राउंड्स का लिखा हुआ है, और ये डिटेंशन इसलिए ये कोई नई चीज़ नहीं है। आपको याद होगा APS का अफसोसनाक वाक़या जब हुआ 2014 में, तो उसके बाद भी सनसेट क्लॉज के साथ आइन और कानून में तरमीम की गई, और वाक़तन उस वक़्त दहशतगर्दी के नासूर से जान छुड़ानी थी। ऑपरेशन ज़रब-ए-अज़्ब हुआ, और जो इतना कामयाब ऑपरेशन था कि वाक़तन इस दहशतगर्दी के नासूर से हमने जान छुड़वाई, विच इज़ अ फैक्ट which you and I we can't deny. However, at the same time, यहाँ पे जो एमनेस्टी इंटरनेशनल बात कर रहा है, हमारे अपने आइन के आर्टिकल 10 में ये एक्सेप्शन प्रोवाइडेड है कि डिटेंशन, और ये जेट ब्लैक टेररिस्ट के हवाले से है, दहशतगर्दों के हवाले से है, जो लीगल लेकूना एग्जिस्ट करते हैं उनको ब्रिज करने के हवाले से है। ये तरमीम लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ को फर्दर स्ट्रेंथन करने के हवाले से है कि उनको कम से कम जो कानूनी सुकम रह जाते हैं वो कम से कम ब्रिज हों, वो कम से कम गैप्स जो हैं वो रिड्यूस हों, और उसके साथ साथ सेफ गार्ड्स क्या हैं। अब ये देखें, ये तो नहीं है कि किसी को बस डिटेन कर लिया गया और फिर उसको 3 माह जो है किसी के सामने पेश नहीं करना। हाँ, नॉर्मल अरेस्ट में ये होता है कि आप किसी को अरेस्ट करें, इलाका मैजिस्ट्रेट के पास 24 घंटे के अंदर आपको पेश करना होता है। इसमें ऐसा नहीं होगा, इसमें एक रिव्यू बोर्ड है। वफाकी हद तक अगर बात की जाए तो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो हैं वो रिव्यू बोर्ड तश्कील देते हैं, जिसका एक चेयरमैन होता है और 2 मेंबर्स होते हैं, और मेजॉरिटी के साथ वो डिसीजन होता है कि वेदर दैट डिटेंशन इज आर्बिट्री, लॉफुल और विदाउट एनी और अनलॉफुल और विदाउट एनी कॉज। तो ये तमाम तर मामला जो है देखने वाले हैं। इसमें सेफ गार्ड जो हैं वो बिल्ट इन है। दिस इज नॉट न्यू, दिस इज बीन डन बिफोर। और इसमें भी हमने नादिया साहिबा जो हमने सनसेट क्लॉज रखा है वो 3 साल का रखा है कि 3 साल तक ये कानून रहेगा, एंड दिस इज only pertaining to terrorism, terrorist related activities और counter terrorism को फर्दर जो हमने उसके खिलाफ जो आप स्ट्रेंथन करने के लिए, ठीक है, आपने कहा सिक्योरिटी फोर्सेस को मजीद स्ट्रेंथन करने के लिए जो लकूना से वो आप लोगों ने इसको अमेंडमेंट के जरिए सही किए हैं। लेकिन एक छोटा सा सवाल पहले, फिर मैं मौलाना फजलुर रहमान की तरफ आती हूँ कि 3 महीने अगर किसी को हिरासत में लिया जाता है ऑन अकाउंट ऑफ कि उसने अमन व अमान की सूरत हाल, जो नेशनल सिक्योरिटी है, या अगवा बराए तावान या टारगेट किलिंग, उसकी फैमिली को तो बताया जाएगा, आप कोर्ट में तो पेश नहीं कर रहे, या वो 3 महीने मिसिंग रहेगा? देखें, अब वो रिव्यू बोर्ड है, अगर कोई ऐसी बात होती है तो बिल्कुल वो चीज़ मंजर आम पे भी आएगी। एंड इफ समबडी ऑफ कोर्स जो अगर किसी को ये है कि उसके वेयर अबाउट्स नहीं पता चल रहे, तो देन दे कैन ऑब्वियसली अप्रोच द कोर्ट, बिकॉज ऐसे केसेस में जो दहशतगर्दी की केसेस हैं इसमें फैमिली मेम्बर्स को इन्फॉर्म नहीं किया जा सकता। और उसकी बड़ी वजह यह है कि एक आप देखिए एविडेंस है, एविडेंस के साथ इंटरफेरेंस हो सकती है। इन्वेस्टिगेशन के थ्रू जो आप चीज़ें अनर्थ करते हैं तो उस इन्वेस्टिगेशन में खलल डाला जा सकता है। सो ऑफ कोर्स
you'll have to see, और अगर कोई फील करता है कोई फैमिली मेंबर की शायद गलत रोक पकड़ा है, पहली तो बात है वो सेफ गार्ड वो जजेस का जो रिव्यू बोर्ड है वो बैरिस्टर साहब ये रिव्यू बोर्ड बताएगा फैमिली को, कि डिसाइड करेगा कि फैमिली को आया बताया जाए कि उसके बेटे भाई या जो कोई भी उसकी फैमिली में से दहशतगर्दी के या इन सारे इल्जाम में हिरासत में लिया गया, ये वो डिसाइड करेगा। जब तक वो दिल भी इन लिम्बो के कहाँ गया। जी देखें, उसके लिए भी मैं आपको यही गुजारिश कर रहा हूँ कि उसके लिए भी अगर कोई ऐसा फील करता है कि उसका उनको इन्फॉर्मेशन नहीं मिल रही है और व्हाट्सोएवर, देन दे कैन फाइल दैट हेवियस पिटिशन, और वहाँ पे बिल्कुल अदालत में जवाब आ जाएगा। और ये ऑन आई थिंक इस तमाम तर मामले के ऊपर जो मैंने एटलीस्ट पहले देखा है कि फैमिली को इन्फॉर्मेशन नहीं होती, डिटेंशन होती ही इसीलिए है ताकि कोई एविडेंस के साथ इंटरफेयर ना कर सके, इन्वेस्टिगेशन हो सके और तमाम तर मामला जो है वो अनर्थ हो सके। अगर आप फैमिली वालों को बता देंगे तो फिर देन ऑब्वियसली यू विल नॉट हैव एनी रिजल्ट ड्यूरिंग दैट इन्वेस्टिगेशन और या एविडेंस के साथ एविडेंस को डिस्ट्रॉय कर दें। यहाँ पर एक सवाल, बैरिस्टर साहब एक सवाल है, ये आपने इन्वेस्टिगेट किया और बिकॉज ऑफ द एविडेंस एंड सो नोबडी शुड गेट इनटू द एविडेंस, इसलिए आप ये कर रहे हैं कि फैमिली से इसको छुपा के रखा जाए, और फिर उसके बाद उसके ऊपर साबित ही नहीं होता जिस मकसद के लिए उसको उठाया गया है, तो फिर क्या होगा? फिर फैमिली को कॉम्पनसेट कैसे करेंगे, उस शख्स को कॉम्पनसेट कैसे किया जाएगा? ये भी तो आपकी लॉ का हिस्सा होना चाहिए। देखिए बिल्कुल आपने सही कहा, लेकिन बात यह है कि अगर जिसके ऊपर सस्पिशन होती है या जिसके ऊपर शवाहिद मिलते हैं और फिर उनको फर्दर प्रोब किया जाता है, उसको एविडेंस को देखा जाता है, तो अगर किसी की इन्वॉल्वमेंट डायरेक्ट या इनडायरेक्ट इन्वॉल्वमेंट नहीं है और उसके वो वाक़तन इनोसेंट है, तो बिल्कुल वो कॉम्पनसेशन सीख कर सकते हैं स्टेट से। अब आए रोज़ केसेस में ऐसे होता है कि आप देखते हैं कि अगर किसी को मिस्टेकन आइडेंटिटी के तौर पे अगर आप उठा लेते हैं या इन्वेस्टिगेट करते हैं, उनको अरेस्ट कर लेते हैं, तो फिर ये ऐसी चीज़ें तो हैं कि उसके लिए रिकोर्सेज मौजूद हैं और वो लीगल रिकोर्सेज लोग लेते भी हैं, वो रास्ता भी इख्तियार करते हैं। मौलाना फजलुर रहमान साहब ने भी एतराज़ उठाया है कि ये किस किस्म का कानून हुकूमत ने बनाया कि जब चाहेगी जिसे चाहेगी जिस शहरी को उठा लेगी और बताएगी भी नहीं। देखिए मौलाना साहब तो खुद इस चीज़ का उन्होंने फ्लोर ऑफ द हाउस पे जिक्र किया। मौलाना साहब ने तो खुद कहा कि मैं अपने गांव में शाम 5 बजे के बाद नहीं जा सकता, और इसी तरह की अलॉन्ग दोज लाइंस उन्होंने ये बात की कि मेरे भाई जो हैं वो घर से नहीं निकल सकते। तो you see the problem is definitely there. This menace of terrorism is there कि जो दहशतगर्दी का नासूर है, जो जिसमें आप पिछले साल से इस साल अगर कंपैरेटिव एनालिसिस करें और एनालाइज करें तो उसमें 2 फोल्ड जो है इंक्रीज आई है। तो अब वहाँ की सूबे की हुकूमत अगर नहीं उनकी कैपेसिटी और वो नहीं कर पा रहे, तो जाहिर बात है कि ये हमें तो इक़दाम उठाने हैं। हमें अपनी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज को स्ट्रेंथन करना है, जो लीगल लकूनाज हैं उनको ख़त्म करना है कि कम अज़ कम दहशतगर्दों के खिलाफ तो बिल्कुल होने चाहिए, लेकिन ज़्यादातर इस किस्म के एंटी टेररिज्म एक्ट आपने देखा जो दफात हैं वो सियासी बुनियादों पर, सियासी लोगों पर लगाई जाती हैं, और इसमें कोई ढकी छुपी बात नहीं है। चाहे वो आप ऑपोजिशन में थे तब की बात देख लीजिए, इस वक्त तहरीक इंसाफ है उनको देख लीजिए। तो बात सिर्फ इतनी है कि अगर ये दहशतगर्दी के हवाले से रहे तो चले ठीक है, मान ली जाए, लेकिन अगर ये सियासी लोगों को उठाकर और उन्हें गायब कर दिया जाए और फिर लोग ढूंढते रहें, तो ये ज़रा फिर आपको भी देखना होगा कि ये तरामीम नहीं। आपने बिल्कुल मुनासिब बात की, मैं बिल्कुल आपकी बात से मुत्तफिक हूँ कि सियासी कारकुनान के ऊपर या सियासी लोगों के ऊपर इसका इतलाक नहीं होता, ना होना चाहिए, अनलेस एंड अनटिल इफ दे आर एक्चुअली इन्वॉल्व्ड इन सम सॉर्ट ऑफ टेररिस्ट एक्टिविटीज़ या इस तरह की कोई एक्टिविटीज़ में अगर वो इन्वॉल्व हैं अगेंस्ट द स्टेट, अगेंस्ट नेशनल सिक्योरिटी एंड सो एंड सो फोर्थ। हाउएवर एट द सेम टाइम मैं ये समझता हूँ कि इस नासूर से जान छुड़ाने के लिए जिस तरह हमने पहले ये इकदाम उठाया था, हमें ये दोबारा इसीलिए उठाना पड़ा है कि कम से कम आपके 2 सूबे हैं, बलूचिस्तान और केपी, एट द वेरी लीस्ट, जो कि आउट इन द ओपन अपेरेंटली आपको नजर आ रहा है कि वहाँ पे दहशतगर्दी के वाक़यात जो हैं वो बढ़ भी रहे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया बैरिस्टर अकील मलिक साहब, स्टेट मिनिस्टर फॉर जस्टिस, हमारे साथ थे। वक्त हुआ है यहाँ पर एक ब्रेक का। ब्रेक के बाद जब वापस हाजिर होंगे तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से हमारे साथ होंगे शेख वकास अकरम।
वेलकम बैक। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अरकान असम्बली की जो सज़ाएँ हुई और उसके बाद एक नाअहली और वो अपील के हवाले से जो सारे मामलात हैं, इस पर बात करते हैं। इन फोकस हैं शेख वकास अकरम साहब, सेंट्रल इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। बेहद शुक्रिया फॉर जॉइनिंग अस। शेख साहब, कहा यह जा रहा है कि कौमी असम्बली में जो आपके ख़िलाफ़ हुकूमत ने कार्रवाई का सोचा था, वो जज्बा खैर सगाली के तहत फ़िलहाल उसको रोक दिया गया है। ज़रा ये मामलात क्या हैं, ये बताइएगा कि ऐसा ही हुआ है टू इनेबल दैट कंड्यूसिव एनवायरनमेंट ताकि मज़ाकरात की तरफ बढ़ा जा सके? नहीं, इसमें इस किस्म की कोई बात नहीं है। उसे ख़त्म नहीं किया गया है, कोई चीज़ विड्रॉ नहीं की गई है, उसे डिफ़र किया गया है। नंबर एक। नंबर दो ये है, मुझे खैर सगाली का पैगाम तो कहीं नहीं पहुंचा, मगर ये ज़रूर है कि हमारी पार्टी का डेलीगेशन जिसमें आमिर डोगर साहब, हमारे 2 MNAs, हमारे एक्टिंग चेयरमैन गौहर साहब, ये जब पहुंचे तो उन्होंने पिछले 2-4 दिनों से ये इनके साथ इस गुफ्तगू में एंगेज थे कि ये बड़ी ज्यादती है। ये पाकिस्तान की असेंबली में आज तक कभी किसी के साथ ऐसे नहीं हुआ है। दे आर सर्कमस्टांसेस जिनकी वजह से हमारे लोग लीव ऑफ एब्सेंस देने पे मजबूर हैं, जिसकी वजह से वो नहीं आ सकते। और खुसूसन वो लोग जैसे मैं हूँ जो असेंबली के अंदर से अगवा कर लिए गए थे। तो वो फिर 2-4 दिन की गुफ्तगू हुई और फिर आखिर वो एंगेजमेंट जो है वो स्पीकर साहब के ऑफिस में जो है वो फाइनलाइज हुई और उस पर फिर यही तय हुआ कि इसको डिफर किया जाए। अच्छा। ये हुआ है कि उसमें मुज़ाकरात के हवाले से कोई ऐसी चीज सामने नहीं आई। आई डोंट नो व्हाई अखबारें इसको क्यों रिपोर्ट कर रही हैं और कैसे कर रही हैं। दिस इज व्हाट हैज हैपेंड। ठीक है, आपने कहा कि डिफर किया गया है, तो सर इसको डिफर कब तक किया जाएगा? ये कहा यह जा रहा है कि जो आपकी बुध का पार्लिमानी पार्टी का इजलास हुआ था, उसमें से कई दोस्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ये चाहते हैं कि हुकूमत के साथ एक सियासी मुज़ाकरात की तरफ बढ़ा जाए, और हुकूमत भी यही चाहती है। देखिए, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पार्लिमानी पार्टी है, ये एक जमहूरी पार्टी है। हर आदमी अपने व्यूज रखता है, वो खुल के वहां पे बयान करता है और वो पूरी डिस्कशन होती है हमेशा की तरह, हर इशू की तरह। तो इसमें भी मैं तो उसमें शामिल नहीं था, मगर मुझे पता लगा कि इसमें भी गुफ्तगू हुई होगी, लोगों ने अपने व्यूज भी दिए होंगे। कुछ लोग शुरू से मुज़ाकरात की बात करते हैं, कुछ लोग कहते हैं कि मुज़ाकरात हमेशा हम शुरू करते हैं और उसमें फिर ये लोग आगे से उस तरीके से, उस जज्बे से नहीं आते जिस तरीके से हम जाते हैं। लोगों ने ये भी जिक्र किया कि नेगोशिएशंस कमेटी भी खान साहब ने जो है उनके हुक्म पे फॉर्म की गई थी और उसमें भी कोई फैसला नहीं हो सका। सही। तो एट द एंड ऑफ द डे प्रिवेल वही करता है जो मेजॉरिटी कहती है। और फिर ऑन टॉप ऑफ दैट मुज़ाकरात में हैं वो इमरान खान साहब की परमिशन के बगैर, उनके सिग्नल के बगैर, वो पार्लिमानी पार्टी जो मर्जी कहती रहे, पार्लिमानी पार्टी अपना केस तो खान साहब के सामने रख सकती है, मगर मुज़ाकरात के हवाले से फैसला जो है वो इमरान खान साहब के हाथ में है, किसी और के हाथ में नहीं। ठीक है, तो आपने कहा कि जैसे एवरीबडी इज फ्री टू एक्सप्रेस देयर व्यूज, क्योंकि बड़ी ओपन डिस्कशन होती है और होनी भी चाहिए, यही जमहूरियत का तकाजा भी है। इस वक्त कंसेंसस क्या है पार्टी के अंदर कि मुज़ाकरात एक राह हो सकती है कि सियासी जमातों से और खुसूसन हुकूमत से बातचीत की जाए, या आपकी पार्टी में मेजॉरिटी का ओपिनियन ये है कि नहीं करनी चाहिए बात? देखिए, मैं इसमें मेजॉरिटी मिनॉरिटी में नहीं जा सकता। मिक्स व्यूज हैं और लोगों के पास ये बात तो जरूर है कि मुज़ाकरात होने चाहिए, मगर ये किसी को नहीं पता कि किस पैराए में और कैसे होने चाहिए और कहाँ होने चाहिए और किससे होने चाहिए। सो आप ये सिर्फ हवा में बुरी नहीं चला सकते, आपको ये पता होना चाहिए कि चीजें जानी किस तरफ है। तो वो इन जनरल तो हर कोई अपनी राय दे देता है, मगर आगे किसी को ना कुछ पता है और ना वो उस पर बात करने की अथॉरिटी रखते हैं। वो खान साहब ही रखते हैं, खान साहब ही फैसला करेंगे। सही। जिन्होंने इनकी टिकटों का फैसला किया, जिन्होंने इनके कैंडिडेटर का फैसला किया, वो अपनी पार्टी का जो मुज़ाकरा है उसका फैसला भी उनकी डोमेन है, किसी और की नहीं है। और अभी तो उन्होंने बाकायदा तौर पर इंस्ट्रक्शन दी थी कि कोई मुज़ाकरात की बात नहीं करेगा और आप जो है अपना आईनी हक एक्सरसाइज करें। ठीक है, लेकिन शेख साहब, क्या इस वक्त लगता है, क्योंकि ज़ाहिर तहरीक इंसाफ के हवाले से बहुत सारे जो सियासी मुबस्सरीन हैं वो भी कहते हैं कि जो तहरीक इंसाफ की सियासत है वो एक बंद गली की तरफ जा रही है, क्योंकि अराकीन के सज़ाएँ हो चुकी हैं, नाअहली की तलवार लटक रही है, वो अपील होंगी, फिर उस पर कब फैसले होंगे, और दूसरी जानिब
یہ دیکھا جا رہا ہے کہ احتجاج بھی اگر ہو رہے ہیں تو ظاہر ہے وہ اس پیمانے پر اور اس نوعیت کے نہیں ہو رہے جو کبھی تحریک انصاف کے ہوا کرتے تھے، اور اس کی بہت ساری ریزنز آپ بتا سکتے ہیں کہ اس کی وجوہات ہیں، لیکن ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے تحریک انصاف کو آگے بڑھنے کے لیے کہیں نہ کہیں اس عمل کا آغاز کرنا ہوگا جنہیں مذاکرات کہتے ہیں۔ دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ میں اگری نہیں کرتا ہوں مبصرین سے جو کہتے ہیں کہ اس طرح احتجاج نہیں کر سکتی آپ 5 کا اور 14 کا۔ آپ ٹی وی والوں کو تو اجازت نہیں ہے دکھانے کی، آپ ہمارا سوشل میڈیا دیکھ لیں، اس پہ ویڈیوز موجود ہیں، ہر ضلع کی موجود ہے، ہر صوبے کی موجود ہے، اس میں تعداد بھی دیکھ لیں۔ آپ یہ دیکھ لیں کہ کس بڑی تعداد میں ہزاروں لاکھوں لوگ پورے پاکستان میں مجموعی طور پہ باہر آئے، کہاں کہاں آئے، کس جذبے کے ساتھ آئے، کہاں ان کو کیسے روکنے کی کوشش کی گئی۔ تو مبصرین ایکچولی آج کل ہوتا یہ ہے کہ ہم تبصرے کرتے ہیں، یا وہ فیڈڈ ہوتے ہیں یا کوئی چیز فیڈ کی جاتی ہے یا انفارمیشن کے بغیر ہوتے ہیں۔ تو میرے خیال میں وہ تجزیہ یا وہ تبصرہ زیادہ فروٹفل ہوتا ہے یا زیادہ حقیقت کے قریب ہوتا ہے جو فیکچول انفارمیشن کے اوپر جب آپ لوگوں کی بات کرتے ہیں۔ اور دوسرا آپ نے کہا کہ بند گلی میں جا رہے ہیں، بلائنڈ ایلی کی طرف جا رہے ہیں۔ دیکھیں، ہمارے ایم این ایز وہ قربانی دے رہے ہیں جو آج تک تاریخ میں اور کسی پارٹی کے ایم این ایز ایم پی ایز نے نہیں دی ہے۔ 10 سال سزائیں، مطلب یہ ضرور ہوتا تھا کہ بڑے لیڈروں میں سے 3-4 کو سزا ہوئی اور باقی سارے سکون سے بیٹھے رہتے تھے۔ یہاں بڑا کیا چھوٹا کیا سب کوئی سزائیں ہوئی، ٹھیک ہو گیا۔ اب یہ وہ قربانیاں ہیں جو وہ جدوجہد اور تحریک کے راستے میں دے رہے ہیں، بٹ دیٹ ڈزنٹ مین کہ تحریک انصاف کہیں ختم ہونے جا رہی ہے۔ پیچھے لاکھوں کروڑوں لوگ موجود ہیں، پیچھے اور لاٹس موجود ہیں۔ آپ جتنے لوگوں کو زبردستی راستے سے ہٹائیں گے اور لوگ سامنے آئیں گے، ان کو ہٹائیں گے اور لوگ سامنے آئیں گے۔ تو یہ تحریکوں میں اسی طرح ہوتا ہے۔ تو یہ کوئی ایسی کوئی پریشانی والی بات نہیں ہے۔ ہاں، سلام ہے ان ایم این ایز کو، ان ایم پی ایز کو جنہوں نے خان کے نظریے کے ساتھ کھڑے ہونے کی سزا جو ہے اس کی پاداش میں وہ سزا ہو گئے۔ اچھا شیخ ان صاحب، کو سلام ہے، ان کو جذبے کو سلام ہے، ان کی سیاستوں کو سلام۔ شیخ صاحب یہ بتائیے گا کہ جو اس وقت حکومت نے قومی اسمبلی کے اندر اینٹی ٹیررزم ایکٹ کے اندر ترمیم لے کر آئے جس میں 3 مہینے کے لیے جو ہے وہ حراست میں لیا جا سکتا ہے، اور آپ سے قبل بیرسٹر عقیل ملک ہمارے ساتھ تھے، وہ یہ کہتے ہیں کہ جو لکونس تھے اس لاء میں، اور کیونکہ دہشت گردی میں بڑا اضافہ ہو رہا ہے اس لیے اس کے اندر یہ ترمیم لائی گئی ہے کہ حراست میں رکھا جائے گا اور بتایا بھی نہیں جائے گا۔ دیکھیں، اس قسم کے جو لاز ہوتے ہیں وہ اپنے مخالفین کا منہ بند کرانے کے لیے استعمال ہوتے ہیں۔ اس قسم کی امینڈمنٹس جو ہے یہ بالکل شرمناک ہے، یہ ناقابل قبول ہے۔ مطلب 2025 میں بھی پاکستان کے شہری اس قسم کی سامراجی قوانین کا شکار ہوں گے، یہ ہم نے کبھی سوچا نہیں تھا۔ تو بہرحال ہم تو اس کو ریجیکٹ کرتے ہیں جی، ہم تو اس کو نہیں مانتے ہیں اوبیسلی۔ آپ مجھے یہ بتائیں ایم این ایز کون ہیں جن کو سزائیں ہوئی ہیں؟ اے ٹی سی میں ہوئی ہیں دہشت گردی میں۔ کیا یہ دہشت گرد ہیں؟ 3 دفعہ ایم این اے بنے، یہ دہشت گرد ہیں؟ 1.5-2 لاکھ ووٹ لے کے آئے، دہشت گرد ہیں؟ مگر کو سزائیں کس دفعات اور کس عدالت سے دی گئی؟ دہشت گردی کی عدالت سے۔ تو ہم کیوں نہ یہ سمجھیں کہ یہ جو 3 مہینے والا معاملہ بھی ہے یہ بھی اسی طریقے سے ابیوز ہوگا جس طریقے سے آلریڈی عدالتوں کے تھرو جو ہے ہمارے لوگوں کو وہ سزائیں دی گئی ہیں۔ ہم 1919 کے غلام ہندوستان میں نہیں رہ رہے، میں بالکل اس پہ واضح کہہ دینا چاہتا ہوں، نہ ہم جائیں گے۔ یہ پاکستان ہے اور یہاں کا ہر شہری آزاد ہے۔ ہم اس پہ ٹھیک ہے، ہماری آزادی برتری نہیں ہے، مگر ہم جو آواز اٹھا سکیں وہ ضرور اٹھائیں گے۔ بہت بہت شکریہ شیخ وقاص اکرم صاحب فار بینگ ود اس آن دا شو۔ وقت ہوا ہے ایک بریک کا، جب بریک سے واپس حاضر ہوں گے تو ہمارے ساتھ ہوں گے جمعیت علماء اسلام سے حافظ حمداللہ صاحب۔ ان کو بھی بڑی شکایات ہیں، نہ صرف اس سے بلکہ حکومت وقت سے، اشتہار کے معاملات پر بھی، اور اسلام آباد میں مساجد کے حوالے سے۔ ویلکم بیک۔ ان فوکس ہیں حافظ حمداللہ صاحب، جے یو آئی کے سینئر رہنما ہیں۔ بہت شکریہ فار جوائننگ اس۔ حافظ حمداللہ صاحب، اسلام آباد میں جو مسجد کا معاملہ ہوا اس پہ سینیٹر طلال چودھری صاحب نے فلور آف دا ہاؤس پہ تمام وضاحت بھی دی کہ کس طرح سے منتظمین کی اجازت سے نہ صرف انتظامیہ نے ایک متبادل جگہ دی بلکہ وہاں پر ایک مدرسہ اسٹیٹ آف دی آرٹ قائم بھی کیا گیا، وہاں شفٹنگ کرائی گئی، اور پھر اس مسجد کو جو کہ گرین بیلٹ پر تھی، مسجد جو مدنی مسجد ہے، اس کے جو گرائے جانے کا عمل تھا اس وقت منتظمین بھی موجود تھے۔ لیکن اب یہ سارا معاملہ جس طرح سے بڑا
گرم ہو گیا ہے میں کہوں گی، اور آج بھی ہم نے دیکھا کہ اس پر کافی مشکلات ہوئی انتظامیہ کو بھی اور پولیس والوں کو بھی. تو اور اس میں جے یو آئی کے جو لوگ ہیں وہ بھی وہاں پر موجود تھے. پھر پتہ یہ چلا کہ آپ لوگوں نے ان کو واپس بھی بلایا ہے، جو فورس ہے آپ لوگوں کی. یہ واقعہ کیا، اب بتائیے کہ یہ معاملہ کس طرح سے حل ہوگا؟ کیا اس کو بھی رکھنا چاہ رہے ہیں اور جو متبادل زمین جہاں پر مدرسہ قائم کیا گیا ہے وہ بھی رکھنا چاہ رہے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بات یہ ہے نادیہ بی بی کہ دو چیزوں کو الگ کرنا ہوگا. ایک تو اس کا فیصلہ کرنا ہوگا کہ یہ زمین کس کی ہے اور یہ مسجد کب سے ہے. میری معلومات یہ ہے کہ مدنی مسجد جہاں بنی ہے یہ سن 1927 سے 1927 یہ اس وقت سے ہے. ٹھیک. اور پھر اس کے بعد اس کی جو نئی تعمیر ہوئی، توسیع ہوئی، یہ جنرل ضیاء کے زمانے میں ہوئی 80 کے بعد، 80 کی دہائی میں. تقریباً نئی تعمیر کی 25 سے 40 سال ہو چکے ہیں. ایک تو یہ، اور یہ وقف کی زمین ہے اور یہ کہ قبضہ بھی نہیں ہے. لوگ اس کو قبضہ کہتے ہیں کہ مولوی قابض ہے، قبضہ بھی نہیں ہے. ٹھیک ہے. ایک تو یہ وضاحت ہونی چاہیے. دوسری وضاحت یہ ہونی چاہیے کہ اگر گرین بیلٹ کی بات ہے تو گرین بیلٹ میں تو اس کے آس پاس میں آپ کو 10 یا 1 درجن کے قریب ایسے بلڈنگ، ایسے تعمیرات بتا سکتا ہوں کہ اس کو آپ کیوں نہیں گراتے ہیں. ٹھیک ہے. اگر آپ کہتے ہیں کہ وہ پبلک پلیس ہے، ہم ادھر پارک بنائیں گے پبلک کے لیے، تو کیا مسجد پبلک پلیس نہیں ہے؟ پارک میں تو آپ کو ہفتے میں 1 دن 2 دن جانا پڑتا ہے، لیکن مسجد میں دن میں 5 بار آپ کو جانا پڑتا ہے. ٹھیک ہے. اور یہ سن 1927 میں لوگوں نے، جب پاکستان بھی نہیں تھا اور اسلام آباد بھی نہیں تھا، ویسے تھے دارالحکومت اور کیپٹل پاکستان کا، اس وقت کی مسجد ہے. اور تیسری بات جو آپ نے عرض کی وہ یہ کہ 2 چیزیں ہیں، ایک مسجد، ایک مدرسہ. صحیح. مدرسے کے بارے میں جو طلال بات کر رہا ہے، پارلیمنٹ کے اندر جو بات کر رہے ہیں، اس سے پہلے مولانا حیدری صاحب سے بات ہوئی تھی اور مولانا صاحب نے جو تقریر کی تھی. چیزیں 2 ہیں، قوم کو کنفیوز نہ کیا جائے. میں حکومت کو کہہ رہا ہوں. اچھا. وہ اس لیے مدرسے کے بارے میں بات ہوئی تھی، بالکل علماء کی مشاورت سے اس کو شفٹ کیا گیا. ٹھیک ہے. لیکن مسجد کے بارے میں بات نہیں ہوئی تھی، کیونکہ ایک بار جب مسجد بن جاتی ہے، دنیا کے کسی بھی فقہ میں، کسی بھی مسلک میں آپ کہیں بھی نہیں دکھا سکتے ہیں کہ آپ اس مسجد کو گرا دیں. مسجد جب ایک بار بنی پھر آپ اس مسجد کو نہ شہید کر سکتے ہیں نہ اس کو گرا سکتے ہیں. ہاں، اگر فرض کرے ایک ایسا منصوبہ ہو پبلک کی، ایک مشترکہ، ایک ہنگامی طور پر کوئی ایسا ہو، پھر علماء اور ان سب کی مشاورت سے، عوام اور پبلک کی مشاورت سے پھر بات کرے، اتفاق سے کوئی کام کرے. لیکن اتفاق تو ہوا تھا مدرسے کی شفٹنگ پر. وہ شفٹنگ تو ہوئی، علماء نے مشاورت سے کی، لیکن مسجد کو آپ نے کیوں گرایا؟ دوسری بات، ایک بات اور میں عرض کر لوں، مجھے 1 منٹ دیں. جب آپ مسجد کہتے ہیں کہ مشاورت سے، جب مدرسہ گرایا، مدرسے میں تو کوئی شور نہیں مچایا گیا، لیکن جب آپ نے مسجد کو گرایا تو رات کے تاریکی میں کیوں گرایا؟ اور جب آپ نے مسجد کو گرایا تو آپ نے قرآن جو مسجد میں تھا اس کو تو احترام کے ساتھ ادھر علیحدہ رکھتے، آپ نے تو مسجد کے ساتھ قرآن کو بھی بلڈوز کیا، اس کی بھی توہین کی آپ نے. اور تیسری بات یہ، آپ نے مسجد ایسے گرایا ایک ہی رات میں کہ اس جگہ پر آپ نے درخت لگایا، پودے لگایا کہ کسی کو پتہ ہی نہ چلے کہ یہاں پہلے مسجد تھی. اچھا. تو آپ کیوں یہ چور کی طرح یہ سب کچھ کام کرتے ہیں؟ ایک بات کی وضاحت کرتا ہوں، بس 1 منٹ. سر، آپ کو میں نے پورا موقع دیا. مجھے اب یہ بتائیے کہ اب یہ معاملہ کیا حکومت کے ساتھ میں عرض کر لوں ایک جملے کا میں عرض کر لوں. نہیں، ایک جملے کا میں عرض کر لوں. آپ نے بات کی ہمارے فورس کی کہ فورس آئی اور جے این فورس کو واپس، کوئی فورس مورس نہیں ہے. یہ سارے علماء کرام تھے اور صرف جمعیت علماء اسلام کے نہیں، تمام جماعتوں کے قائدین تھے، اسلام آباد اور پنڈی کی، اور ورکر کارکنان تھے اور عوام اور پبلک تھے. ابھی تک تو یہ پورے نہیں آئے، لیکن اگر یہ پورے آئیں گے تو یہ ہزاروں میں نہیں پھر لاکھوں میں ہوں گے. اور پھر حکومت نے وعدہ کیا کہ یہ مسجد ہم دوبارہ بنائیں گے، تو حکومت نے 48 گھنٹے کا ٹائم لیا، تو حکومت اپنے وعدے کو پوری کر لے. اچھا، صحیح ہے. ٹھیک ہے. تو مطلب اب یہ وعدہ ہو چکا ہے کہ یہاں پر دوبارہ مسجد قائم کی جائے گی اور اب آپ اس وعدے کی وفا ہونے کا انتظار کر رہے ہیں، ایسا ہی ہے؟
بالکل بالکل یہ بالکل ایسا ہی. ٹھیک ہے حافظ حمداللہ صاحب، اس ایشو کے اوپر مزید بات میں آپ سے کروں گی، لیکن فی الحال کیونکہ وقت کم ہے ابھی اور آپ نے بیان کر دیا کہ کیا وجہ ہے کہ جس کی وجہ سے آپ لوگوں کی یہ ناراضگی علماء کی نظر آتی ہے. بہرحال اب چلتے ہیں اپنے دوسرے جو ٹاپک ہے، جس کے حوالے سے مولانا فضل الرحمان صاحب نے بھی کہا کہ دہشت گرد کی حوالے سے جو ایکٹ میں ترمیم کی گئی ہے، یعنی جو اینٹی ٹیررزم ایکٹ 1997 تھا اس میں ترمیم کر کے 2025 جو کیا گیا، اس کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ یہ حکومت ہر ایک شہری کو مجرم تصور کر رہی، جبکہ حکومت یہ کہہ رہی ہے کہ وہ دہشت گردی کیونکہ بڑھ رہی ہے، چاہے وہ خیبر پختونخوا ہو، بلوچستان ہو یا ملک کے دیگر حصے ہوں، جہاں جہاں دہشت گردی ہوتی ہے، جو قوانین کے اندر لکوناس تھے ان کو صحیح کیا گیا ہے. دیکھیں نادیہ، بات یہ ہے، یہ ہمارا تجربہ ہے. مولانا صاحب چونکہ 40-45 سال سے اس سیاسی اکاڑے میں وہ سب کچھ سمجھتے بھی ہیں اور جانتے بھی ہیں، اور حکومتوں کی نیتوں کو اور نیتوں میں فتور کو بھی جانتے ہیں. مجھے یاد ہے 2015 میں جب میں سینٹ میں تھا، ایک قانون آیا، وہ بھی اس قسم کی ایک قانون تھا، لیکن وہ قانون جب پاس ہوا دونوں ایوانوں سے، اس وقت نکٹا بھی وجود میں آیا، اور انٹیریئر منسٹر اس وقت چودھری نثار صاحب تھے، وہ مضبوط انٹیریئر منسٹر تھے. مجھے بتائیے نکٹا آج کہاں کھڑی ہے؟ صحیح کہاں کھڑی ہے نکٹا کتنے آپ نے یوٹیلائز کیا دہشت گردوں کے خلاف جو آپ کہہ رہی ہے؟ وہ قوانین جو انسداد دہشت گردی کے حوالے سے حکومت نے بنائی، ریاست کے بنائی، دونوں ایک پیج پر بنائی، ان قوانین کے رزلٹ ہمیں بتا دیں. آپ خود کہہ رہی ہے حکومت کہ دن بدن دہشت گردی میں اضافہ ہو رہا ہے، تو پھر آپ کی قوانین، یعنی انسداد دہشت گردی کے لیے قوانین بنتے ہیں لیکن دہشت گردی میں اضافہ ہو رہا ہے، تو پھر آپ کے قانون کا فائدہ کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہوا جو مولانا صاحب کہتے ہیں کہ آپ ہر اس شہری کو آپ کے مطابق، آپ کے اس قانون کے مطابق ہر وہ شہری مجرم ہے جو آپ کے لیے مشکوک اور مشتبہ ہو، آپ اس کو اٹھائیں گے، 3 مہینے تک کوئی نہ عدالت جا سکتا ہے نہ آپ سے پوچھ سکتا ہے. یہ کہاں کا قانون ہے؟ یہ تو نہیں اسلام ہے نہ انسانیت ہے. یہ کہاں کا قانون؟ تو قانون تو لیکن بن چکا ہے، اب کیا ہو سکتا ہے؟ دیکھیں ہم یہ مخالفت کی، ہم اس قانون کو مسترد کرتے ہیں. یہ قانون نہیں ہے، یہ کالا قانون ہے، یہ ظلم ہے، یہ جبر ہے، یہ بربریت ہے. خواہ اس کو قانون کا نام آپ دیتے ہیں جو بھی دیتے ہیں، فرق صرف اتنا ہے کہ آپ نے قانون کے ذریعے لوگوں کو اٹھانے کی آپ نے پروانہ اور NOC حکومت کے ہاتھ میں دے دیا. آپ نے اس ٹاپک کے لیے کہا تھا کہ آپ حکومت کی، مولانا صاحب حکومت کی نیت اور نیت میں فطور کو جانتے ہیں، تو آپ کے نزدیک یا مولانا صاحب کے نزدیک، آپ کی جماعت کے نزدیک یہ فطور ہے کیا اس وقت حکومت کے ذہن میں؟ فطور یہ ہے کہ یہ ہائبریڈ نظام ہے. ادھر قانون سازی یا تو IMF کے کہنے پہ ہو رہی ہے، یا FATF کے کہنے پہ ہو رہی ہے، یا امریکہ بہادر کے کہنے پہ ہو رہی ہے، یا اس ملک میں قانون سازی منی پینٹاگان کے کہنے پہ ہو رہی ہے. پارلیمنٹ کو قانون سازی میں کوئی اختیار نہیں ہے، نہ پارلیمنٹرین کو نہ سیاسی پارٹیوں کو. اشارہ جہاں سے دیا جاتا ہے یہ قانون بناتے ہیں. قانون بنانے میں ان پارٹیوں کا جو حکومت میں اس کا کوئی اختیار نہیں ہے. یہ ہے فطور. صحیح. بہت بہت شکریہ حافظ حمداللہ صاحب فار بینگ ود اس آن دا شو. اس ساتھ پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے. کل پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.